अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अरशद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बात को आगे बढ़ाने से पहले ये आपको मैं अपना टॉपिक बताऊं, काइंडली आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। आज हम डिस्कस करते हैं कि जैसा कि हमने देखा है कि दुनिया में बहुत से छोटे बड़े किसी भी किस्म को कोई हादसा पेश आया, वहाँ पर ना चाहते हुए भी हमें पाकिस्तानी ज़रूर मिले हैं। मिसाल के तौर पे मैं अगर मिसाल देता हूँ, सबसे पहले हमने देखा पिछले साल जब फरवरी में 2022 में स्टार्ट में रशिया की और यूक्रेन की वार स्टार्ट हुई, तो पता ये चला कि यूक्रेन में पाकिस्तानी जो स्टूडेंट्स हैं वो पढ़ रहे हैं। फिर उसके बाद उससे पहले अगर हम थोड़ा सा और पीछे चले जाएं तो हमने देखे कोरोना आया था, तो कोरोना चाहे क्योंकि चीन से स्टार्ट हुआ था, तो पता ये चला कि पाकिस्तानी जो हैं बहुत ज़्यादा फंस गए हैं वहाँ पर। वो कह रहे हैं जी हमें वहाँ से निकाल लें। अच्छा, अब उसके बाद अभी आपने देखा एक बहुत ही दिलसोज किस्म का, यूँ कह लें कि बहुत ही बड़ा एक सामना पेश आया कि पाकिस्तान की 400 लोग 700 लोग जा रहे हैं कश्ती में, जो कि यूरोप जा रहे थे इलीगल तरीके से, डंकी जिसको हम बोलते हैं, डंकी को पकड़कर। और उसमें 700 में से 400 सिर्फ पाकिस्तानी है और 700 में सिर्फ 7-8 लोग ही जिंदा बच पाए। बाकी बेचारे के सारे वहाँ पानी में डूब गए। वहाँ पे पाकिस्तानी पाए गए हैं। अभी आपने रिसेंट में सुना होगा, अभी 4-5 दिन पहले से, कि टाइटैनिक का जो मलबा है, जो तकरीबन 12-13 हज़ार फीट की गहराई के अंदर समंदर के अंदर पड़ा हुआ है 100 साल से, वहाँ की एक आबदोज है अमेरिका में जो कि वहाँ तक ले जाती है और वहाँ की सैर करवाती है। तो वहाँ तक जब गए हैं तो लोग, वो आबदोज गई है, वो उसमें वो बेचारे वो गुम हो गई है। उसके अंदर 5 लोग सवार थे और आप ये देखें हादसाती तौर पर उसके अंदर भी उन 5 में भी 2 पाकिस्तानी निकल आए। ठीक है, अब मैं ज़रा इस चीज़ पर मैं आज बात करना चाहूँगा कि कहीं पर भी कोई भी हादसा हो रहा है किसी भी किस्म का, उसमें कहीं ना कहीं पाकिस्तानी इन्वॉल्व हैं, कहीं ना कहीं बेचारे वो आए हुए हैं। इसकी वजूहात क्या है, क्या हो रहा है एक्चुअली, ये क्यों पाकिस्तान के साथ इस तरह का हो रहा है। देखिए, मैं आपको अपना नज़रिया बता रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा होता है या होगा, ये सिर्फ पर्सनल राय है मेरी। मैं ये समझता हूँ कि जैसे हमने सुना ना मकाफात अमल, ठीक है, कि जैसे हमारे करतूत हैं वैसे ही हमें आगे करने को हमें हमारे साथ हो रही है। हो क्या रहा है कि क्योंकि हम एज ए होल पाकिस्तानी जो हैं, यूँ कह लें कि बिगड़ी हुई कौम है। हम ईमानदारी को बाद में, बेईमानी को पहले सोचते हैं। आप ज़रा सोचें, आपके आसपास के लोग, आपके जो बच्चे भी ऐसे जो अभी पढ़ रहे हैं या उनको कहीं से कोई चांस लग रहा है कि गवर्नमेंट जॉब मिलने के चांस है, तो आपको देखिए कि वो आपको सबसे पहले बात क्या करते हैं कि यार मेरी अगर यहाँ गवर्नमेंट जॉब में इधर जॉब होगी ना मेरी, तो बस मज़े हो जाएंगे, काम तो होता ही कोई नहीं है, करना ही कोई नहीं है, मैं और काम कर लूँगा, किसी टाइम चला जाऊँगा, किसी टाइम नहीं जाऊँगा। ये देखें, इसी तरह ही हम कोई भी काम करने लगते हैं अपना, सबसे पहले ये सोचते हैं कोई इलीगल तरीका अवेलेबल है इसके अंदर कि ये कर लिया जाए। इसकी मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगा। ये हमारी जो इस तरह की जो करप्शन वाली चीज़ है, ये मैं समझता हूँ कि हमारे नीचे से लेकर ऊपर तक या ऊपर से लेकर नीचे तक हमारे हो गई है करप्शन। मैं एक दिन प्रोग्राम सुन रहा था, पीटीवी पर चल रहा था, एक ब्यूरोक्रेट थे, साबका ब्यूरोक्रेट, काफ़ी पुराना प्रोग्राम है। वो दावे से कह रहे थे, ये उनकी बड़ी सारी दाढ़ी, वो कह रहे थे कि मेरे होते हुए बेईमानी नहीं होती मेरे ऑफिस में। तो और वो कह रहा मैं इसके लिए मैं किसी भी किस्म की कसम भी उठा सकता हूँ, कोई प्रूफ चाहिए तो प्रूफ भी देने को तैयार हूँ। वो एक यूँ कह लीजिए कि वो प्रोग्राम था इस तरह के, उसमें सामने स्टूडेंट्स बैठे हुए थे, सुन रहे थे। पंजाब यूनिवर्सिटी में वो प्रोग्राम मुनक्किद किया गया था। तो उन सामने स्टूडेंट बैठे हुए थे, वो भी पढ़े लिखे थे, बेवकूफ़ नहीं थे। तो उनमें से एक स्टूडेंट ने बोला कि सर आप ज़रा एक चीज़ बताएंगे कि आपकी ऑफिस जाने की टाइमिंग क्या और वापस आने की टाइमिंग क्या है। तो वो साहब चुप कर गए। तो जो हम मेज़बान बैठे थे उन्होंने फ़ौरन पूछा, नहीं सर आप बताएं ना, जो ये बच्चे पूछ रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं 12 बजे जाकर 1 बजे आ भी जाता हूँ और अक्सर तो मैं जाता ही नहीं ऑफिस। तो ज़रा सोचें, वो जाते नहीं तो करप्शन क्या खाक हो गई। उनके नाम से करप्शन नहीं हो रही, लेकिन उनके जो और अहलकार हैं वो तो कर रहे होंगे, क्या पता उन्हीं की स्टैंप इस्तेमाल करके कर रहे हो। ठीक है, इसी तरह ही एज ए होल आप देखें हमारे यहाँ पूरा का पूरा माशरा ख़राब हो गया है। अभी पिछले साल से हमने देखा कि गवर्नमेंट चेंज हुई, किस तरह चेंज हुई हम सबको मालूम है। अब मुझे समझ ये नहीं आ रही लोगों की बातें कि भाई आपको नज़र नहीं आ रहा कि एक मुल्क पटड़ी पर चल रहा था सही तरह से, और कुछ लोग आए और उन्होंने आपका एकदम से सब कुछ चेंज कर दिया। और उसका चलो चेंज से हमें कुछ नहीं लेना, उस चेंज का किसी को फ़ायदा तो होता ना, लेकिन हमने तो ये देखा उस चेंज से सबको नुकसान हुआ है, इवन कि उनको खुद को भी नुकसान हुआ है। अभी कल परसों भी अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब
اللہ انہیں ہدایت ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ فرما رہے تھے کہ قرضوں کی فضیلت بیان کر رہے تھے کہ قرضے کتنی اچھی چیز ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا, سنا بھی ہوگا, 2 دن پہلے وہ ایک میٹنگ کے اندر فرما رہے تھے کہ قرضے ایک بہت اچھی چیز ہے, قرضے لے لیے جائیں, ان سے قوموں نے ترقی کی ہے. اب مجھے یہ نہیں پتا وہ کون سی قوم ہے جس نے ترقی کی ہے بقول شہباز شریف صاحب کے. اب بےایمانی کا لیول آپ چیک کر لیں کہ کہاں سے کہاں تک بےایمانی چل رہی ہے. تو اب یہ وہ چیزیں ہیں کہ دیکھیں, کیونکہ حکمران سوچ ہی نہیں رہے اس بارے میں. اب ہمیں ایز اے پبلک, ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم خاموش قسم کا کم از کم احتجاج تو کریں نا. ہم کیوں گھر میں بیٹھے ہیں اپنے, کیوں ہم اس سیچوریشن میں پڑ گئے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب آئیں گے تو ملک بچے گا, ترقی کرے گا, ورنہ ملک ترقی کر ہی نہیں سکتا. ہاؤ پاسبل. اب مجھے کوئی یہ سمجھا دے کہ آپ ایک اسکول میں جا رہے ہیں اور آپ کو یہ پتہ چلے کہ اس اسکول کا جو استاد ہے یا ہیڈ ماسٹر ہے وہ آلریڈی اس کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے, وہ پڑھا لکھا بھی نہیں ہے, زیرو پڑھا لکھا ہے, اور ٹیچروں کو بھی کچھ نہیں ہے, تو کیا آپ اپنے بچے کو داخل کرائیں گے؟ آپ کا آنسر ڈیفینیٹلی ہوگا نہیں جی, میں وہاں نہیں کراؤں گا. آپ کو یہ پتہ چلے جس ڈاکٹر کے پاس آپ جا رہے ہیں وہ ڈاکٹر کوالیفائڈ نہیں ہے, اس کے پاس ڈگری جعلی ہے, آپ خود بخود ہی اس کے پاس جانا چھوڑ دیں گے. کیوں؟ ڈاکٹر کے پاس ڈگری نہیں ہے, وہ کیا ہمارا علاج کرے گا؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں انڈیویجولی تو ہم سوچتے ہیں کہ ہم ایماندار ہیں, لیکن ایسے اور ہم ایماندار نہیں ہیں. آپ ذرا خود سوچ کے دیکھ لیں. ہر کوئی اپنے گریبان میں جھانک سکتے کہ واقعی میں صبح سے شام تک ایمانداری کرتا ہوں, کیا میں بے ایمانی بالکل بھی نہیں کرتا؟ تو آپ کو کافی کو اندر سے آواز آئے گی کہ نہیں, ایسا نہیں ہے, میں بے ایمانی کرتا ہوں. کیا پتہ کس قسم کی بے ایمانی کرتے ہیں ہم لوگ. شاید کوئی ٹائمنگ کی بے ایمانی کر لیتے ہیں, وہ آفیسز میں وقت پہ نہیں جاتے, وقت پر نہیں آتے, ذرا سی اپنی انا کی خاطر لوگوں کا کام روک دیتے ہیں, ہم لوگ نہیں کرتے کام. ذرا سا غصہ آیا ہم لوگوں کو مارنا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں. بھی آپ نے کل پرسوں میں دیکھا کہ سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو وائرل ہو رہی تھی جس کے اندر ایک پولیس اہلکار وہ بیچارے غریب خواتین کو کیسے ہانک رہا ہے گدھے گھوڑوں کی طرح اور مار رہے ہیں ان کو, وہ پیسے لینے کے لیے آئی ہیں. تو دیکھیں جب تک اب ہماری یہ گورنمنٹس کیا کر رہی ہیں, آ کر یہ گورنمنٹ بس یہ کرتی ہیں کہ جو بھی کچھ بھی ہو جائے لوگوں کو بس فقیر بنائے رکھو, اور یہ جب تک ہم سے مانگتے رہیں گے یہ ہمیں ووٹ بھی دیں گے, ہم ان کو 1000-1500 دے دیں گے اور یہ خوش ہو جائیں گے. اور ہوتا بھی یوں ہی ہے. ہم لوگ ایز اے ہول, میں نے کہا نا کہ ہماری ایز اے ہول ہم بگڑ چکے ہیں پوری طرح سے, اور سدھار کی طرف ہم جانا نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ شارٹ کٹ طریقے سے سارے کام ہو جائیں. ابھی آپ دیکھیں گے وزیر اعظم صاحب جب بھی آتے ہیں, پہلے وزیر اعلیٰ سے وزیر اعظم بن گئے ماشاء اللہ, یہ کہتے ہیں لیپ ٹاپ اسکیم. بھائی آپ لیپ ٹاپ کیوں ہمیں بانٹ رہے ہیں؟ آپ ایک فیکٹری کیوں نہیں لگا دیتے, 1 2 3 فیکٹریاں کیوں نہیں لگا دیتے اسی لیپ ٹاپ کی کہ لوگوں کو بھلا ہو جائے؟ نہیں, ایسا نہیں کریں گے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر انہوں نے فیکٹریاں بنا کے دے دی تو لوگ تو کھانا پینا, ان لوگوں کو شعور آ جائے گا, ان پہ پیسے آئیں گے تو بچے پڑھیں گے تو انہیں شعور آ جائے گا, اور پھر ہماری جے کار نہیں ہوگی. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو عوامل بنا رہی ہیں, جس کی وجہ سے ہر بندہ جس کی بھی تھوڑی سی توفیق ہے وہ ملک پاکستان کو چھوڑ کر جانا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے میں نہیں آ رہتا. یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ کوئی بھی کسی بھی قسم کا انسیڈنس ہو جائے, چاہے وہ غریب ہے بیچارہ, چاہے وہ چائنا جا کے پڑھ رہا ہے, چاہے وہ یوکرین میں پڑھ رہا ہے, چاہے وہ کشتیوں میں بیچارہ سوار ہو کے جا رہا ہے, یہ وہ غریب لوگ ہیں جو کہ پاکستان میں رہنا نہیں چاہتے, چھوڑنا چاہتے ہیں. کس طرح پڑھ لیں نکل جائیں یہاں سے. اس طرح وہ جو امیر لوگ ہیں جو ٹائٹینک کی سیر کرنے کے لیے جاتے ہیں, پیسہ ان کے پاس. بھائی ایسے مواقع ہم نے پاکستان میں کیوں نہیں پیدا کیا کہ لوگ ہمارے اپنے پاکستان میں سیر کرنا شروع کر دیں, ضرورت نہ پڑے کسی کو ٹائٹینک کی سیر کرنے کی. الحمدللہ ہمارے اپنے ہی ملک میں بہت ساری چیزیں ہیں, اور میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں آپ کو کتنے ایسے امیر کبیر پاکستانی مل جائیں گے جن کو دنیا کے بارے میں تو پتہ ہوگا کیا کچھ ہے, لیکن انہیں یہ نہیں پتہ ہوگا کہ پاکستان میں کیا کچھ ہے. آپ ان چیزوں کے بارے میں سوچیے گا ضرور, اور مجھ سے ضرور اس چیز میں ڈسکس بھی کیجیے گا کہ واقعی اس طرح ہو رہا ہے یا یہ میری پرسنل سوچ ہے. انشاءاللہ اس طرح کی گفتگو کو آگے بھی بڑھائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے گا, میرے لیے دعا کیجیے گا. السلام علیکم.